अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वकास अज़ीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वकास अज़ीम रिपोर्टर के नाम से। आप इसे यूट्यूब पर सर्च करते हैं, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो से मुताल्लिक़ अपना फ़ीडबैक लाजमी दें। दोस्तों, मौजूदा हुकूमत पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत वफाकी हुकूमत है और इस हुकूमत की जो सबसे पहली तरजीह पिछले 2 महीनों के दौरान नज़र आई है वो ये है कि पाकिस्तान की मईशत को ठीक करने के लिए निजकारी का जो प्रोग्राम है उसको हंगामी बुनियादों पर आगे बढ़ाया जाएगा। इसमें पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की निजकारी अब बिल्कुल आखिरी मराहल तक पहुंचने वाली है। बहुत सारे मराहल इसने तय कर लिए हैं और फिर इसके बाद पाकिस्तान स्टील मिल की निजकारी के ऊपर काम को आगे बढ़ाया जाएगा। मौजूदा हुकूमत की निजकारी की जो पॉलिसी है इसके ऊपर बहुत ज़्यादा सवालात उठाए जा रहे हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन PIA अगरचे एक नुकसान पहुंचाने वाला पाकिस्तान का कौमी इदारा बन चुका है, जो कि कौमी ख़जाने को माहाना तकरीबन कोई 25 से 30 अरब रुपए का नुकसान पहुंचा रहा है और एक साल के दौरान तकरीबन लगभग 100 अरब रुपए का नुकसान PIA कौमी ख़जाने को पहुंचाता है। इस तरह जो इसके टोटल नुकसानात हैं, मजमूई जो इसका नुकसानात हैं वो कोई 400-500 अरब रुपए के लगभग हो चुके हैं। इसी तरह पाकिस्तान स्टील मिल के जो नुकसानात हैं वो भी 200-250 अरब रुपए तक पहुंच चुके हैं। और पाकिस्तान स्टील मिल, जैसा कि आप जानते हैं कि 2015 से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की ही हुकूमत ने इसकी गैस बंद करके इसको बिल्कुल ख़त्म कर दिया था। अब PIA और पाकिस्तान स्टील मिल की निजकारी के ऊपर तवक्को के ऐन मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान लड़ाई का आगाज़ हो चुका है, क्योंकि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कल कराची में एक तकरीब के दौरान, यौम मज़दूर की तकरीब थी, और इस तकरीब के दौरान उन्होंने मज़दूरों से जब ख़िताब किया तो उन्होंने वाज़ेह किया कि हुकूमत, मौजूदा हुकूमत जो कि नून लीग की हुकूमत है, उसका जो निजकारी का प्रोग्राम है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसकी हिमायत नहीं करती। ख़ास तौर पर PIA की जो निजकारी है उसकी जिस तरह निजकारी की जा रही है इसको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सपोर्ट नहीं करेगी। इसी तरह पाकिस्तान स्टील मिल की जो निजकारी का अमल है, अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुशावरत के बग़ैर आगे बढ़ाया गया तो फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसकी किसी सूरत हिमायत नहीं करेगी। अब जब 2013 से लेकर 2018 तक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी तो उस वक्त भी यही मसाइल सामने आए थे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बार बार ये कहती रही थी कि अगर हुकूमत से, नून लीग की हुकूमत से पाकिस्तान स्टील मिल नहीं चलाई जाती तो फिर ये सिंध हुकूमत के हवाले कर दी जाए, सिंध हुकूमत पाकिस्तान स्टील मिल को चला लेगी। अब नाज़रीन इकराम, जो पाकिस्तान स्टील मिल है इसका जो टोटल रकबा है वो तकरीबन कोई 18,000 एकड़ के लगभग है, बल्कि इससे ज़्यादा है, जिसमें से 10,000 एकड़ जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान स्टील मिल की जो मशीनरी, प्लांट्स वगैरह लगे हुए हैं, सारी चीज़ें जो कि इस वक्त बंद पड़ी हुई हैं, वो सिर्फ स्टील मिल के लिए है। और जो बाकी 8,000 से ज़ायद का रकबा है वो वहाँ पर जो आबादी बनाई गई है, कॉलोनी बनाई गई है, मुलाजमीन रहते हैं, लोग रहते हैं, वो 8,000 एकड़ के करीब है। अब चूँकि ये 18,000 एकड़ का बहुत बड़ा रकबा है और ये सारी की सारी जो ज़मीन है ये सिंध हुकूमत की है। अब सिंध हुकूमत ये कहती है कि ये ज़मीन वफाकी हुकूमत किसी भी सूरत में नहीं बेच सकती जब तक सिंध हुकूमत इसकी इजाज़त न दे, क्योंकि मिल्कियत ज़मीन की जो है वो सिंध हुकूमत के पास है। लेकिन वफाकी हुकूमत ये कहती है कि ये ज़मीन स्टील मिल के लिए थी। स्टील मिल चूँकि बंद पड़ी हुई है तो इसके ऊपर या तो इंडस्ट्रीज़ लगाए जाएं या कारखाने लगाए जाएं, या फिर इसके ऊपर CPEC के तहत जो नए मंसूबे आ रहे हैं वो वहाँ पर फैक्ट्रियाँ वगैरह, कारखाने वगैरह लगाए जाएँ। यहाँ तक तो चलें बात समझ आती है, लेकिन अगर फिर स्टील मिल की जो ज़मीन है इसको औने पाने दामों बेचा जाता है तो फिर इसके ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो मानने के लिए तैयार नहीं है। इसी तरह जो PIA का केस है वो भी बहुत नाजुक सूरत हाल से गुज़र रहा है, क्योंकि अब जो ताज़ा तरीन इतलात थी उनके मुताबिक PIA का जो कर्ज़ा है वो उसकी बैलेंस शीट से हटाया जा रहा है और उसको एक और कंपनी के
حوالے کیا جا رہا ہے، ایک الگ کمپنی بنائی جا رہی ہے، سارا کا سارا قرضہ، اس کے واجبات، اس کی لائبلٹیز وہ الگ سے ایک کمپنی کے سپرد کر دی جائیں گی، اور جو پی آئی اے جس شخص کو بیچی جائے گی، جس کمپنی کو بیچی جائے گی، اس کو بالکل صاف کر کے دیا جائے گا کہ یہ آپ لے لیں، اس کے اوپر کوئی قرضہ نہیں ہے، کوئی واجبات نہیں ہے، اس کمپنی کو پی آئی اے کو آپ چلانا چاہیں تو چلا سکتے ہیں۔ اب چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری یہ کہہ رہے ہیں کہ پی آئی اے کو آپ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت چلائیں، اس طرح اونے پونے داموں اس کو فروخت نہ کیا جائے، کیونکہ اگر اس کو بیچ بھی دیا جائے تو یہ قومی خزانے کا کوئی حل نہیں ہے، اس کو پروفیٹیبل بلاول بھٹو زرداری کہہ رہے ہیں کہ بنایا جا سکتا ہے اگر اس کی مینجمنٹ کے اندر پرائیویٹ سیکٹر سے لوگ لائے جائیں، اور پھر جو پرائیویٹ سیکٹر ہے وہ بھی پی آئی اے کے ساتھ اس کی پارٹنرشپ کر دی جائے تو پھر پی آئی اے کو چلایا جا سکتا ہے۔ لیکن ناظرین کرام، پچھلے آپ 10-15 سال کا جو ریکارڈ ہے وہ اٹھا کر دیکھ لیں تو پی آئی اے کی اب یہ حالت ہے کہ اس کو چلانا انتہائی ناممکن ہو چکا ہے۔ کوئی بھی کمپنی یہ نہیں چاہے گی کہ وہ اپنا اربوں ڈالر پی آئی اے کے اندر انویسٹ کرے اور پی آئی اے کو پھر دوبارہ چلانے کے لیے اتنی کوشش کرے، اتنی محنت کرے، اتنی تگ و دو کرے، پھر اس کا حاصل وصول بھی کچھ نہ ہو، کیونکہ ایویشن پالیسی کے اندر آپ دیکھیں کہ بہت زیادہ تبدیلیاں لائی گئی ہیں، اور پاکستان کے اندر کے جو روٹس ہیں وہ مختلف جو ایئر لائنز ہیں ان کے حوالے کر دیے گئے ہیں۔ یہاں سے ایئر لائنز پیسنجرز کو اٹھاتی ہیں، پاکستانی پیسنجرز کو اٹھاتی ہیں، دوحہ لے جاتی ہیں، وہاں سے پھر اپنی ایئر لائنز کے ذریعے جو بیرون ممالک ہیں وہاں تک پہنچایا جاتا ہے۔ اسی طرح ان کو دبئی، ابوظہبی کے روٹس کے ذریعے بھی بیرون ملک پہنچایا جاتا ہے، اور پھر ترکی استنبول کے ذریعے بھی جو ایئر لائنز ہیں وہ آپریٹ کر رہی ہیں۔ یہ ایک اوپن اسکائی پالیسی پاکستان نے متعارف کرائی تھی کہ پی آئی اے چونکہ ناکام ہو چکی ہے، اس لیے اب تمام ایئر لائنز کو یہ اجازت ہوگی کہ وہ یہاں سے مسافر اٹھائیں، ٹرانزٹ کریں، درمیان میں رکیں، اور پھر ان کو جو مسافر ہیں ان کو ان کی منزل مقصود تک پہنچایا جائے۔ پاکستان کے پاس بہت بڑا ایک والیوم ہے مسافروں کا جو کہ ہر سال پرواز کرتا ہے، ایک ملک سے دوسرے ملک جاتے ہیں، پاکستان کے اندر بھی بہت بڑی تعداد میں لوگ آتے ہیں، تو جو بھی فورن کمپنی آئے گی پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز کے اندر، اس کے لیے مسافروں کی تو کوئی کمی نہیں ہے۔ ہاں، یہ ہو سکتا ہے کہ جو تجویز بلاول بھٹو زرداری دے رہے ہیں کہ پی آئی اے کے اندر ایک پرائیویٹ پارٹنرشپ جو ہے وہ شروع کی جائے، اور پھر جو اوپن اسکائی پالیسی شروع حکومت نے کی ہے اس کے اوپر نظر ثانی کرے، اور کچھ حدود و قیود کا تعین کیا جائے کہ اگر کوئی ایئر لائن پاکستان کے اندر آتی ہے تو اتنی ہی تعداد میں جتنے مسافر پاکستان سے اٹھا کر لے جاتے ہیں اتنی تعداد میں پھر دوسرے ملکوں سے ان کو پاکستان کے اندر بھی مسافر لانے کی اجازت ہونی چاہیے، مطلب ایک لمٹ ہونی چاہیے کہ کتنی حد میں پروازیں پاکستان کے اندر آ سکتے ہیں، کتنی مسافر لے کے جا سکتے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ اس وقت چونکہ کھلی چھوٹ ہے، چونکہ پی آئی اے ناکام ہو چکی ہے تو ہر چیز جو ہے نا وہ غیر ملکوں کے حوالے کر دی گئی ہے۔ اسی طرح جو اسٹیل مل کا کیس ہے، اس میں بھی اب سندھ حکومت یہ چاہتی ہے کہ اس میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ہو، یا پھر کوئی غیر ملک جس طرح کہ روس ہے، چین ہے، وہ یہاں پر آ کر اگر کام شروع کر دے تو پھر پاکستان اسٹیل مل کو بھی چلایا جا سکتا ہے، چونکہ پاکستان جو ہے وہ سالانہ اربوں ڈالر کی اسٹیل کی مصنوعات درآمد کر رہا ہے۔ اگر اسٹیل مل کو بھی چلا دیا جائے تو یہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا جو امپورٹ سبسٹیٹیوشن ہے، درآمدات ہیں اسٹیل کی، اس کو روکا جا سکتا ہے۔ بہرحال اب تو پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان نجکاری کے معاملے پر لڑائی شروع ہو چکی ہے، اور حکومت نون لیگ کی ہے، اس کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ وہ مشاورت شروع کرے، جب مشاورت شروع ہوگی تو پھر کام لمبا ہو جائے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ نون لیگ کتنا دباؤ پاکستان پیپلز پارٹی کا برداشت کر سکتی ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی نون لیگ کے اوپر کتنا دباؤ ڈال سکتی ہے، یا پھر یہ صرف زبانی جمع خرچ ہوگا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اس کی ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔